बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। शी जिनपिंग तीसरी मुद्दत के लिए चीन के सदर मुंतखब। भारत की पाकिस्तान और चीन के साथ कशीदगी बढ़ सकती है, अमेरिका ने खबरदार कर दिया। अमेरिका शुमाली कोरिया में कशीदगी बढ़ने का खदशा। शुमाली कोरिया ने एक और बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा कर लिया। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें 2 हफ्ते की कम तरीन सतह पर आ गईं। पाक फौज का 23 मार्च को मुसल्ह अफवाज की रवायती परेड महदूद पैमाने पर करने का फैसला। अमेरिका की ईरान के आला फौजी कमांडर समेत हुक्काम पर नई पाबंदियां आयद। अमरीकी इनखला से तालिबान को $7.2 बिलियन का असला मिला है। जो बाइडेन इंतजामिया जिम्मेदार। बरतानिया में खतरे की घंटी, 100 से ज्यादा स्कूल्स बंद। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। शी जिनपिंग तीसरी मुद्दत के लिए चीन के सदर मुंतखब। कम्युनिस्ट पार्टी के शी जिनपिंग 5 साल के लिए सदर मुंतखब हो गए। खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक शी जिनपिंग सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन भी मुंतखब हुए हैं। इन्हें नेशनल पीपल्स कांग्रेस के तकरीबन 3000 मेंबरान ने मुतफिका वोट दिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी कांग्रेस में पेश की जाने वाली रिपोर्ट में खबरदार किया गया है कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान और भारत और चीन के दरमियान कशीदगी बढ़ सकती है। अमेरिकी कांग्रेस में डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस के दफ्तर की रिपोर्ट सालाना थ्रेट असेसमेंट में कहा गया है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी फिलहाल सीज फायर के मुआहदे के सबब कम है, मगर आने वाले दिनों में कशीदगी में इजाफा हो सकता है। भारतीय अखबार के मुताबिक सालाना थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट में इंटेलिजेंस कम्युनिटी ने अमरीकी कानून साजों को ये भी बताया कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में हिंदुस्तान की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ फौजी ताकत के इस्तेमाल का पहले से कहीं ज़्यादा इम्कान है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। जनूबी कोरिया की अफवाज ने दावा किया है कि शुमाली कोरिया ने समंदरी इलाके में एक और बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा किया। गैर मुल्की खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक जनूबी कोरिया की फौज का कहना है कि शुमाली कोरिया ने मगरबी साहली शहर नेम्पो के करीब एक इलाके से बैलिस्टिक मिसाइल फायर किया। वाज़ेह रहे कि यह मिसाइल तजर्बा उस वक्त हुआ जब शुमाली कोरिया ने खबरदार किया था कि उसके किसी भी मिसाइल को मार गिराने के इकदाम को ऐलान जंग तस्वर किया जाएगा। जनूबी कोरिया की फौज का कहना है कि इससे पता चलता है कि शुमाली कोरिया ने अपने मगरबी साहिल से दूर समंदर की तरफ एक मुख्तसर फासले तक मार करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल दागा है। जनूबी कोरिया के जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने कहा कि आज शाम तकरीबन 6:20 पर मगरबी साहली शहर नेम्पो के करीब एक इलाके से हथियार से फायर किया गया। उन्होंने फौरी तौर पर इस बात का अंदाज़ा जारी नहीं किया कि मिसाइल ने कितनी दूर तक परवाज की। यह मिसाइल तजर्बा शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उनकी बाअसर बहन के मंगल को खबरदार करने के बयान के बाद किया गया, जिसमें उन्होंने कहा था कि उनका मुल्क अमेरिका और जनूबी कोरिया के खिलाफ फौरी ज़बरदस्त कार्रवाई करने के लिए तैयार है। शुमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उनकी बहन ने मजीद कहा था कि क्योंकि इत्तेहादी अपनी फौजी तरबियत को वुसअत दे रहे हैं, इसलिए शुमाली कोरिया बढ़ते हुए जोहरी खतरे से निपटने के इकदाम करेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कसाद बाजारी के खदशात के पेश नज़र आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें 2 हफ्ते की कम तरीन सतह पर आ गईं। रिपोर्ट्स के मुताबिक जुमेरात को आलमी मंडी में तेल की कीमतें तकरीबन 1% कम होकर 2 हफ्ते की कम तरीन सतह पर आ गई। बरतानवी खबरसार एजेंसी रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक आलमी मार्केट में क्रूड ऑयल की कीमत $1.07 यानी $1.3% कमी के बाद $81.59 फी बैरल पर आ गई, जो 22 फरवरी के बाद से कम तरीन कीमत है। इसके अलावा अमरीकी खाम तेल 94 सेंट कमी यानी $1.2% कमी के बाद $75.72 फी बैरल आ गई, जो कि 27 फरवरी के बाद से सबसे कम तरीन सतह है। तेल की कीमतों में हालिया कमी की वजूहात आलमी सतह पर कसाद बाजारी के खदशात हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीका का मरकजी बैंक
یو ایس فیڈرل ریزرو مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنی شرح سود میں اضافہ کر سکتا ہے، جس سے کساد بازاری کا خدشہ ہے اور مستقبل میں تیل کی طلب کو کم کر سکتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاک فوج نے 23 مارچ کو مسلح افواج کی روایتی پریڈ محدود پیمانے پر کروانے کا فیصلہ کر لیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ فیصلہ ملک کو درپیش معاشی چیلنجز اور کفایت شعاری پالیسی کے تحت کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق 23 مارچ کی پریڈ روایتی انداز میں شکرپڑیاں کے بجائے اب ایوان صدر میں منعقد ہوگی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور بدعنوانیوں سے متعلق پابندیوں کے ایک نئے دور میں ایران کے ایک اعلیٰ فوجی کمانڈر سمیت بعض سینئر سرکاری عہدیداروں اور اداروں کو نشانہ بنایا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی محکمہ خزانہ نے ایرانی فوج کے اعلیٰ کمانڈر میجر جنرل عبدالرحیم موسوی پر پابندی عائد کی ہے۔ محکمہ خزانہ نے کہا کہ تازہ ترین کارروائی ایرانی خواتین اور لڑکیوں کو ان کے انسانی حقوق اور وقار سے محروم رکھنے پر ایرانی حکومت کو جواب دہ ٹھہرانے کے متحدہ عزم کو ظاہر کرتی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ افغانستان سے امریکی نقلہ کے بعد تقریباً 7.2 بلین ڈالرز کا اسلحہ، گولہ بارود، ہوائی جہاز، پرزے اور دیگر خصوصی ساز و سامان طالبان کے ہاتھ لگا اور اس کی ذمہ دار جو بائیڈن انتظامیہ ہے۔ یہ بات امریکی حکومت کے نگراں ادارے واشنگٹن فری بیکن کی جانب سے جاری کردہ تازہ ترین تحقیقاتی رپورٹ میں کہی گئی ہے۔ یہ امریکی ادارے تعمیر نو اور ریاستوں کے اخراجات پر نظر رکھتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق امریکی حکومت کی جانب سے کیے جانے والے ہنگامی انخلا کے سبب ایسا ہوا کہ تقریباً 7.2 بلین ڈالر مالیت کے طیارے، توپ خانے، گاڑیاں، گولہ بارود اور خصوصی ساز و سامان افغانستان میں چھوڑ دیا گیا۔ واشنگٹن فری بیکن کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جو کچھ افغانستان میں چھوڑا گیا اس میں 923.3 ملین ڈالر مالیت کے کم از کم 78 طیارے، 6.54 ملین ڈالر مالیت کے 95,524 فضا سے فضا پر مار کرنے والے میزائل، 40,000 سے زائد گاڑیاں، 3 لاکھ سے زائد ہتھیار، رات میں دیکھنے والے آلات، نگرانی، مواصلات اور بائیو میٹرک کے دیگر ضروری آلات شامل ہیں، جن میں سے بہت سا سامان افغان فورسز کو فراہم کیا گیا تھا۔ دلچسپ امر ہے کہ یہ رپورٹ اس وقت سامنے آئی کہ جب ریپبلکن کنٹرول والے ایوان نمائندگان میں افغانستان سے انخلا کے متعلق پہلی عوامی سماعت ہونے والی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ برطانیہ میں برفانی طوفان کا الرٹ جاری کر دیا گیا، جبکہ ویلز میں برف باری کے باعث 100 سے زائد سکولز بند کر دیے گئے۔ غیر ملکی خبرساز ادارے کی رپورٹ کے مطابق برطانیہ کے وسطی اور شمالی علاقوں میں 40 سینٹی میٹر تک برف باری کا امکان ہے، جبکہ ویلز میں مزید 24 گھنٹے برف باری رہ سکتی ہے۔ برطانیہ کے مختلف علاقوں میں برف باری کی وجہ سے ایئرپورٹ پر پروازوں کا نظام بھی شدید متاثر ہو رہا ہے۔ واضح رہے کہ برطانیہ میں 2010 کے بعد گزشتہ رات سب سے زیادہ سردی ریکارڈ کی گئی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔